हेलो एवरीवन, मेरा नाम है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा बिस्रा। आप सबको बहुत ज्यादा वेलकम है हमारे चैनल पर। एक बार फिर से आज की वीडियो में देखेंगे भाई हाफिज सईद को पाकिस्तान ने फैसला कर लिया इंडिया के हवाले करने का। अगर ये बात सच है तो ये इतनी खुशी की बात है कि मैं आपको बता नहीं सकती। वो जो हमें टेररिज्म का एक थब्बा है ना, वो पाकिस्तान से हट जाएगा अगर पाकिस्तान ये काम कर देता है। तो देखते हैं आज की वीडियो। उससे पहले क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर। बिलावल जरदारी साहब जो हैं उन्होंने पिछले 24, 36, 48 घंटों में उन्होंने अल जजीरा को एक इंटरव्यू दिया। India is willing to be cooperative in that process. I'm sure there will be no hurdle in extraditing any individual of concern. Okay, and the day that someone like Masood Azhar बिलावल भुट्टो जरदारी ने अल जजीरा को इंटरव्यू दिया है और वहां पर जाकर वो हाफिज सईद के बारे में बातचीत कर रहा है कि अगर इंडिया कहेगा तो हम हाफिज सईद को इंडिया के हवाले कर देंगे। उन्होंने कहा कि मुझे कोई पाकिस्तान को एतराज़ नहीं है, पाकिस्तान तैयार है। ये जो दहशतगर्द जो हैं हिंदुस्तान में मतलूब हैं, ये मोस्ट वांटेड हैं। अगर हिंदुस्तान इनको डिमांड करेगा तो इन्हें हिंदुस्तान के हवाले मुकदमे चलाने के लिए और इनके ट्रायल्स के लिए हिंदुस्तान के हवाले किया जा सकता है। ये कैसी स्टेटमेंट है? कौन ये बिलावल से स्टेटमेंट दिलवा रहा है? क्या पाकिस्तान ने पॉलिसी शिफ्ट की है हाफिज सईद साहब के हवाले से? जरा हट के भी मैं बात करना चाहता हूं कि अगर आपने पाकिस्तान ने दुनिया में कोई अपना मकाम हासिल करना है या दुनिया के साथ मिलकर चलना है, फिर हमें तालिबान वाला अफगानिस्तान की फंडामेंटलिस्ट पॉलिसी से हटके कभी हाफिज सईद की तो कभी मसूद अजहर के ग्रुप की या किसी और ऐसा टेरर ग्रुप जो कि सारी दुनिया जिसको बैन कर चुकी है, सारी दुनिया जिसको टेरर ग्रुप कह चुकी है। बिलावल के अपने जहन में आइडिया आ गया है या बिलावल जरदारी साहब को इस्तेमाल किया गया? बहरहाल क्योंकि डीजी आईएसपीआर भी ऐसी बात कह सकते थे, लेकिन बिलावल जरदारी को इस्तेमाल किया गया है ये मैसेज देने के लिए, ये हिंट कराने के लिए कि हम इस किस्म की डील के लिए तैयार हैं। हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि पाकिस्तानी पूर्व विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ा बयान दिया है। पाकिस्तानी पूर्व विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि उनके देश को विश्वास बहाली के उपाय के रूप में जांच के दायरे में आए व्यक्ति को भारत को प्रत्यर्पित करने में कोई आपत्ति नहीं है, बशर्ते नई दिल्ली इस प्रक्रिया में सहयोग करने की इच्छा दिखाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अध्यक्ष बिलावल भुट्टो ने शुक्रवार को अल जजीरा के साथ एक इंटरव्यू में कहा, लश्कर तोयबा प्रमुख हाफिज सईद और जैश मोहम्मद प्रमुख मसूद अजहर को संभावित समझौते और सद्भावनापूर्ण रुख के तहत भारत को प्रत्यर्पित करने के बारे में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए बिलावल ने यह टिप्पणी की। बिलावल ने कहा, पाकिस्तान के साथ एक व्यापक वार्ता के हिस्से के रूप में यहाँ आतंकवाद उन मुद्दों में से एक है जिन पर हम चर्चा करते हैं। मुझे यकीन है कि पाकिस्तान इनमें से किसी भी चीज का विरोध नहीं करेगा। बिलावल ने कहा, अगर भारत इस प्रक्रिया में सहयोग करने को तैयार है तो मुझे यकीन है कि किसी भी जांच के दायरे में आए व्यक्ति को प्रत्यर्पित करने में कोई बाधा नहीं आएगी। बिलावल जरदारी साहब जो हैं उन्होंने पिछले 24, 36, 48 घंटों में उन्होंने अल जजीरा को एक इंटरव्यू दिया है। उसमें उन्होंने बातें तो बहुत सी की हैं, उनको इंट्रोड्यूस किया गया एज ए एक्स फॉरेन मिनिस्टर। वजह नहीं मुझे समझ आई कि अल जजीरा को उनका इंटरव्यू देने की क्या वजह थी, लेकिन अभी जो कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ उससे आपको वजह समझ आ जाएगी। लेकिन एक उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की उसके दरमियान। उन्होंने कहा कि मुझे कोई पाकिस्तान को एतराज़ नहीं है, पाकिस्तान तैयार है। ये जो दहशतगर्द जो हैं हिंदुस्तान में मतलूब हैं, ये मोस्ट वांटेड हैं। अगर हिंदुस्तान इनको डिमांड करेगा तो इन्हें हिंदुस्तान के हवाले मुकदमे चलाने के लिए और इनके ट्रायल्स के लिए हिंदुस्तान के हवाले किया जा सकता है। किसकी तरफ उन्होंने इशारा किया? उन्होंने इशारा किया आपके हाफिज़ भाई साहब के तरफ, उन्होंने इशारा किया मौलाना मसूद की तरफ। उन्होंने कहा कि हाफिज़ साहब जो हैं वो जेल में हैं। ये लोग हिंदुस्तान में गलत कहते हैं कि हाफिज़ आज़ाद फिर रहे हैं, नहीं, हाफिज़ जेल में। हिंदुस्तानी वैसे समझते हैं कि वो आज़ाद फिर रहे हैं। और दूसरी तरफ उन्होंने मौलाना मसूद का उन्होंने जिक्र किया कि मौलाना मसूद तो ग़ालिबन अफ़गानिस्तान में। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये बिलावल जरदारी ने ये खुद से उनकी अपनी यानी आते हैं मज़ामी गैब से ख्याल में, आते हैं गैब से मज़ामी ख्याल में कि बिलावल के अपने जहन में आइडिया आ गया है या बिलावल जरदारी साहब को इस्तेमाल किया गया? बहरहाल क्योंकि डीजी आईएसपीआर भी ऐसी बात कह सकते थे, लेकिन बिलावल जरदारी को इस्तेमाल किया गया है ये मैसेज देने के लिए, ये हिंट कराने के लिए कि हम इस किस्म की डील के लिए तैयार हैं। जब मैं इस किस्म की बातें देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं एक नजूमी हूँ। बिकॉज अब से चंद हफ्ते पहले, अगर आप में से जो लोग मेरा रेगुलरली प्रोग्राम देखते हैं
میں نے یہ کہا تھا کہ الٹیمیٹلی ڈیل یہی ہونی ہے، چونکہ ہندوستان یہ کہتا ہے، چونکہ مودی سرکار یہ کہتی ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹمنٹ اتنی دیر تک سسپینڈ رہے گی جب تک کہ پاکستان ویریفائیبل پروف نہیں دے گا کشمیر ریلیٹڈ جو اس کا پورا ٹیرر انفراسٹرکچر ہے اس کو ختم کرنے کا۔ تو میں نے کہا تھا کہ ان دی اینڈ یہ ہوگا کہ جو لوگ ہندوستان مانگتا ہے، جو پاکستان کی جیلوں میں ہے، یہ مقدمے ہیں جن پہ ممبئی کی دہشت گردی کے حوالے سے، تو یہ اس پہ بات ہوگی کہ اگر آپ ان کو اٹھا کے ہندوستان کے حوالے کر دیں اور کہیں کہ جی ٹھیک ہے آپ ان کا وہاں ٹرائل دیں، ان کو پھانسیاں دیں، جو کچھ بھی کریں، تو آپ کے ساتھ نارملائزیشن ہو سکتی ہے۔ اور یہی اسی قسم کی ایک نیگوسیشن ہے جو ان کی چین اور ان کی امریکہ ان دی اینڈ کرا سکتے ہیں۔ اب یہ پہلا باضابطہ فارمل ہنٹ ہے کہ پاکستان اس قسم کی ایک ڈیل اور نیگوسیشن کے لیے مائنڈ جو ہے وہ بنا رہا ہے، اور یہاں سے ایک میسج جو ہے وہ دیا گیا۔ اس کلپ کے اندر یہ آپ دیکھ ہی سکتے ہیں سوشل میڈیا پر، تو پاکستان اب اگر یہ کہے کہ جی ہمیں تو FATF میں بھارت نے ڈلوا دیا، ورنہ ہم تو FATF میں جانے والے نہیں تھے اور ہم تو جی بڑے اچھے لوگ ہیں، تو یقیناً اس کے اوپر جو ہے دنیا صرف ہنسے گی اور مذاق ہی اڑائے گی۔ پاکستان میں اس طرح کے لوگ آپ کو نہ صرف یہ کہ یہ پولیٹیکل ریلی تو خیر ہوتی رہتی ہے، کبھی حافظ سعید کی تو کبھی مسعود اظہر کے گروپ کی، یا کسی اور ایسا ٹیرر گروپ جو کہ ساری دنیا جس کو بین کر چکی ہے، ساری دنیا جس کو ٹیرر گروپ کہہ چکی ہے، لیکن ہمارے لوگ ہیں کہ ماننے کو تیار ہی نہیں ہوتے اور یہی کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو جی پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں، یہ تو اسلام کی خدمت کر رہے ہیں۔ مجھے آج بھی یاد ہے کہ جب ہم لوگ اسکول میں تھے اور اس زمانے میں جو ہے وہ یہ حافظ سعید کو تو خیر ابھی ریسنٹلی اریسٹ کیا گیا ہے، ورنہ یا کہہ لیجیے ہوم اریسٹ کیا گیا ہے، یہ باہر گھوما کرتا تھا۔ ایک بار پھر پاکستان کے اوپر جو اٹیک کیا گیا بھارت کی طرف سے، جس کے اوپر ایک ہنگامہ ہے، اور ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی بھارت نے بڑا غلط کیا، بھارت ہماری کہہ لیجیے کہ بارڈر کراس کر کے پاکستان کے اندر آیا، اور 1 2 4 نہیں بلکہ 9 جگہ پہ کہا گیا کہ اٹیک کیا گیا، لیکن بھارت کی طرف سے یہی کہا گیا کہ جو ٹیرر کیمپ تھے ان کو اڑایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی یہاں پر پاکستان جس طرح سے سپورٹ کر رہا ہے ان ٹیررسٹ کو، اس کو دیکھتے ہوئے جو آپریشن سندور ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوا ہے، اور اگر پھر کچھ بھارت میں ہوا تو بھارت جو ہے وہ یقیناً ایک بار پھر پاکستان کی طرف آ سکتا ہے اور پاکستان کے پہ اس قسم کے اٹیکس ہو سکتے ہیں۔ لیکن کیا پاکستان اس بات سے کچھ سیکھ رہا ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ پاکستان کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جی ہماری طرف سے نہ کوئی گیا، نہ کوئی آیا، نہ ہم نے کچھ کیا، ہم تو جی بڑے معصوم لوگ ہیں اور ہم تو اس بارے میں ایسا کچھ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس قسم کی باتیں جو ہر بار ایک ہی سٹیٹمنٹ ہماری پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے ایشو کر دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ جی ایسا کچھ نہیں ہے اور ہم تو بڑے امن سے رہنا چاہتے ہیں۔ اس وقت بھی پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کئی کنٹریز کے وزٹ پر ہیں اور ہر جگہ جا کر وہ یہی بتا رہے ہیں کہ جی بھارت نے ہمارے اوپر اٹیک کر دیا جبکہ ہم نے تو کچھ کیا نہیں اور ہم بڑے ہی معصوم لوگ ہیں۔ لیکن کوئی مجھے کیا بتائے گا کہ جب ساری دنیا جو ہے وہ سوشل میڈیا پر اور ہر جگہ یہ جو جہادی مائنڈ سیٹ کے لوگ جو تقریریں کر رہے ہیں، جو دھمکیاں دے رہے ہیں دنیا کو، جب وہ دیکھیں گے تو کیا وہ پرائم منسٹر شہباز شریف کی اس بات سے ایگری کریں گے کہ پاکستان جو ہے وہ ہر طرف امن چاہتا ہے، پاکستان جو ہے وہ ہر کسی کنٹری کے ساتھ اپنے ٹرمز کو بہتر کرنا چاہتا ہے اور کسی طرح سے بھی پاکستان جو ہے وہ کسی ٹیررزم کے اندر یا کہہ لیجیے جو ٹیرر ایکٹیویٹیز ہیں اس میں انوالو نہیں ہے؟ کیا پاکستان یہ سمجھا پائے گا؟ بلاول بھٹو کا یہ چیز مجھے اچھی لگی ہے کہ اس نے بولا ہے انٹرویو میں جا کے، اور اس بات کے پیچھے کیا وجہ تھی مجھے تو اب سمجھ میں آئی ہے کہ اس نے بولا ہے کہ ہم جو حافظ سعید جو ہے نا مطلب ٹیررسٹ ہے، ہمیں انڈیا سے بھاگ گیا تھا، انڈیا کی جیل میں تھا، لیکن ان کو دھمکا کے نا ان کا شاید انہوں نے پلین ہائی جیک کر لیا تھا کہ پتہ نہیں کیا کیا تھا۔ کینیڈا میں نہیں رہتا، پاکستان میں رہتا ہے۔ نہیں ہو جا تر گیا تھا، پاکستان میں رہتا ہے، بتا تو رہی ہوں پاکستان میں رہتا ہے، پھر ہمیں کہہ رہے ہیں یہاں سے چلا گیا۔ پتا نہیں مجھے کون سا چلا گیا، لیکن پاکستان میں ابھی فی الحال وہ پاکستان میں، انہوں نے بولا تو ہے ہم نے اس کو گرفتار کر لیا حافظ سعید کو، ہاں، اور اگر ہمیں انڈیا بولے گا تو ہم اس کو جو ہے نا وہ پکڑ کے دے دیں گے، کیونکہ اس نے ممبئی میں اٹیک کیا تھا، جو ان کا نہیں ہے تاج ہوٹل، اس پہ اس نے ہی اٹیک کیا تھا اور اتنے لوگوں کی جان گئی تھی، تو اس وجہ سے انہوں نے امن کا، کیونکہ انہوں نے انڈیا نے یہی ڈیمانڈ رکھی اگر پاکستان ٹیررسٹ کو نکال دے گا اپنی کنٹری سے تو ہم جو ہے نا ان کے ساتھ
इंडस वाटर ट्रीटी का जो मामला है ना वो ठीक कर लेंगे, हम उनका पानी जो है ना वो रोकने की कोई धमकी नहीं देंगे। और उनका, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान ने धमका के भी देख लिया, प्यार से बात करके भी देख लिया, अमेरिका के चाइना के तरले डाल डाल के भी देख लिया, इंडिया नहीं माना किसी की भी बात। तो अब जो उनकी डिमांड अब उसको पूरा करेंगे तो फिर जो हो सकता है कि इंडिया जो पानी जो है ना वो छोड़ देगा और हमारी फसलें जो है वो फले फूलेंगी। इसलिए जो है ना इसमें बयान, इतना बड़ा बयान दे दिया और मुझे पता ही नहीं चला। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। अगर पाकिस्तान अपने सारे टेररिस्ट को निकाल को फेंक देगा ना तो हमारा कंट्री भी कोई अमन की, शांति की, चैन की सांस ले पाएगा। वरना ये जो ग्रुप्स है ना, ये हम आज लोगों को पकड़ पकड़ के जो अगवा नहीं करते, इन बच्चों को फिर टेररिस्ट बना देते हैं और फिर यहाँ से लोग जब जाते हैं ना तो फिर वो अटैक करते हैं दूसरे कंट्रीज में जाके, तो फिर पाकिस्तान का ही नाम आना होता है ना, क्योंकि वो पाकिस्तान में रहते हैं। इस वजह से इंडिया ने बोला है कि पाकिस्तान अमन पसंद बन जाए तो हम उनके साथ हर ताल्लुक जो है वो बेहतर कर लेंगे। करना चाहिए पाकिस्तान को ऐसा, करना चाहिए भाई। यही थी आज की वीडियो, कैसी लगी बताना। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में। थैंक यू।